नाराय हमद। खुदावंद का कलाम अब तक बाकी रहता है। ये कलाम क्या है? ये वो कलाम है जिसकी खुशखबरी तुम्हें दी गई है। आज हम अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस मरकस उसका 11वां बाब और उसकी आयात 27 और 28 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम दुश्मनी और बुराई का मुकाबला करना इसके बारे में सुनेंगे। और फिर यरूशलेम में आए और जब हैकल में फिर रहा था तो सरदार काहिन और फकी और बुजुर्ग उसके पास आए और उससे कहा कि तू किस इख्तियार से ये करता है और ये इख्तियार तुझे किसने दिया है कि ये करे? खुदावंद यीशु मसीह और उसके शागिर्द फसा के लिए जो उसकी मौत पर मुंतज होगा यरूशलेम में थे। पिछले महीनों में खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को उस आखिरी सफर के लिए तैयार किया और उन्हें 3 बार बताया कि वो यरूशलेम में हवाले किया जाएगा, दुख उठाएगा, मरेगा और दोबारा जी उठेगा। लेकिन हर बार शागिर्द उसके अल्फाज के मुकम्मल मानी को समझने में नाकाम रहे। हफ्ता का आगाज खुदावंद यीशु मसीह के यरूशलेम में फातहाना दाखिले के साथ हुआ। अगले दिन खुदावंद यीशु मसीह ने हैकल से खरीदो फरोख्त करने वाले सौदागरों और दूसरों को हैकल से बाहर निकाल दिया। जैसे जैसे हफ्ता गुजरता गया दुश्मनी बढ़ती गई। आज खुदावंद यीशु मसीह का सामना सरदार काहिनों, फकीयों और बुजुर्गों से होता है। हफ्ते के आखिर में उसे हेरोदियों, फरीसियों और सदूकियों की मुखालफत का सामना करना पड़ेगा। उन ग्रोहों में से हर एक को यहूदी बरादरी के अंदर अहम शहरी और मजहबी इख्तियार हासिल था। सरदार काहिन हैकल की इबादत की निगरानी करते थे। फकी यहूदी कानून के माहिर थे। बुजुर्ग मुआशरे में काबिल एहतराम रहनुमा थे। हेरोदियन सियासी तौर पर हेरोदीस और रोमन हुक्मरानी के हामी थे। फरीसियों ने कानून और जुबानी रवायात की सख्ती से पाबंदी पर तवज्जो दी। सदूकियों ने क़यामत और फरिश्तों जैसे अकायद से इनकार किया और अपने ओहदों की हिफाजत के लिए रोमी हकाम के साथ तामुन किया। रोमी हकाम ने यरूशलेम पर हुकूमत की थी, जबकि मजहबी रहनुमा हैकल और यहूदी कवानीन के नफाज पर और ऐसे मामलात जो रोमियों के लिए बहुत कम फिक्रमंद थे उन पर खासा असर और रसूख रखते थे। मजहबी रहनुमा लोगों को गिरफ्तार कर सकते थे, लेकिन उनके पास किसी को फांसी देने का इख्तियार नहीं था। लेकिन उन्होंने बिलाखिर खुदावंद यीशु मसीह के खिलाफ उस इख्तियार को इस्तेमाल करने की कोशिश की। अफसोसनाक तौर पर वो खुदा के बेटे को सताते हुए दुश्मनी और बुराई की इलामत बन गए। आज की अंजील मुकद्दस में सरदार काहिनों, फकीयों और बुजुर्गों ने खुदावंद यीशु मसीह को यह कहते हुए मुखालफत की, तू किस इख्तियार से यह करता है? यह चैलेंज मुमकिन तौर पर खुदावंद यीशु मसीह के पिछले दिन के अमाल के जवाब में था जब उसने हैकल को साफ किया। कशीदगी और दुश्मनी वाज़ेह थी। शागिर्द खौफजदा थे और जो ये देख रहे थे उन्होंने अपने आप को एक तरफ कर लिया। उनमें से कुछ खुदावंद यीशु मसीह पर नाराज थे और दूसरे उसके बारे में फिक्रमंद थे कि उसके साथ क्या हो सकता है। खुदावंद यीशु मसीह का मजाज और दुश्मनी और बुराई के
ان شبیہات کا جواب ہمیں اس بات کی بصیرت پیش کرتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگیوں میں ہر شیطانی حملے اور آزمائش کا مقابلہ کیسے کرنا چاہیے۔ خداوند یسوع مسیح پرسکون، مضبوط اور بے خوف تھا۔ اس نے ان کی بے ایمانی، چال بازی اور برے ارادے کو ظاہر کیا جب اس نے ان سے کہا، میں بھی تم سے ایک بات پوچھتا ہوں، تم جواب دو تو میں تمہیں بتاؤں گا کہ میں کس اختیار سے یہ کرتا ہوں۔ یوحنا کا بپتسمہ آسمان سے تھا یا آدمیوں سے؟ مجھے جواب دو۔ مذہبی رہنما نہیں جانتے تھے کہ کیا کہنا ہے، کیونکہ وہ جو بھی جواب دیتے اس سے ان کی بددیانتی اور بے ایمانی ظاہر ہو جائے گی۔ چنانچہ انہوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے۔ خداوند یسوع مسیح نے جواب دیا، میں بھی تمہیں نہیں بتاتا ہوں کہ میں کس اختیار سے یہ کرتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح خوفزدہ ہوئے بغیر ان کی بے ایمانی کو بے نقاب کیا۔ برائی ہمیشہ غیر معقول اور پرتشدد ہوتی ہے۔ جب ہم دوسروں کے غصے کا سامنا کرتے ہیں یا دور سے اس کی گواہی دیتے ہیں تو ہم اکثر خود کو یہ سوچتے ہوئے پاتے ہیں، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، اور بے شک ایسا نہیں ہوتا۔ خداوند یسوع مسیح نے اس غیر معقولیت کو بے نقاب کیا اور اس کے ذریعے مظلوم ہونے سے انکار کر دیا۔ اگرچہ یہ خداوند یسوع مسیح کے لیے مزید ظلم و ستم کا باعث بنا، لیکن اس نے بغیر کسی خوف کے اس کا سامنا کیا۔ جب ہمیں بھی غیر معقول غصہ، اظہار ثانی یا دشمنی کا سامنا ہوتا ہے تو خداوند یسوع مسیح کی گواہی ہمارے لیے مثالی نمونہ کے طور پر کام کرتی ہے۔ آج کسی بھی دشمنی پر غور کریں جس کا سامنا ہمیں کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر یہ بے حس محسوس ہوتی ہے اور ہمیں مظلوم یا خوفزدہ کرتی ہے تو اپنے رہنما کے طور پر خداوند یسوع مسیح کی طرف رجوع کریں۔ مخالفانہ غیر معقولیت بہت سے ذرائع سے، یہاں تک کہ ہمارے قریبی لوگوں سے بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ ہمیں دشمنی کو دشمنی کے ساتھ واپس کرنے کی آزمائش میں نہیں پڑنا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں خوف کے سامنے جھکنا چاہیے۔ ہمارا رد عمل خداوند یسوع مسیح کی طرح عقلی، پرسکون اور مضبوط ہونا چاہیے۔ ہمارے خداوند کی گواہی کا نتیجہ نہ صرف ہماری تعریف کا باعث بننا چاہیے بلکہ برائی کا مقابلہ کرنے کے لیے اس کے فضل پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے بہادر خداوند، آپ نے کبھی بھی دوسروں کے غصے اور فریب کو خود پر ظلم کرنے یا خوف سے بھرنے نہیں دیا۔ آپ نے ہر برائی کا مقابلہ اس کی غیر معقولیت کو بے نقاب کر کے اعتماد اور حکمت کے ساتھ کیا۔ ہمیں اپنی زندگیوں میں برائی کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی ہمت اور حکمت عطا فرمائیں تاکہ ہم آپ کے فضل کے وسیلے اعتماد اور سلامتی کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔